बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीब रहमान शामी साहब। शामी साहब तो आते हैं, मेरे ख्याल कॉफ़ी के दौर चल रहे हैं आपके यहाँ। ख़बरें ऐसी बड़ी बड़ी गर्म है कि आपको शायद कॉफ़ी की ज़रूरत पड़ गई है। ज़रा रिलैक्स हो रहे हैं। रिलैक्स हो रहे हैं। अच्छा, अलबत्ता इस्लामाबाद में ऑल इज़ नॉट वेल। अच्छा, वजह ये हुई कि शहजाद अकबर साहब इस्तीफ़ा दे चुके हैं। उनका इस्तीफ़ा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने कबूल भी कर लिया। 2 नामों पर गौर भी हो रहा है। तो उन्होंने इस्तीफ़ा क्यों दिया, क्या वजह बनी, एहतसाब के बयानिए का क्या हाल हुआ, एक मौजू ये है हमारा। दूसरा, तो शहबाज गिल साहब कहते हैं उन्हें कोई मज़ीद बेहतर मौका नज़र आ गया होगा, अच्छा चलें वो या तो, मिलने वाला होगा। और हमारे जनाब कामरान खान साहब ने भी हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर लिए। मारूफ तज्ज़िया निगार हैं, मुमताज़ ब्रॉडकास्टर। अपनी उनकी एक ख़ास नज़र होती है मामलात को देखने की। ज़ाहिर है कि वो खुर्शीद शाह साहब की ज़मानत मंजूर हो गई, वो भी हो गई और बड़ा धांसू किस्म का फैसला वो भी सुप्रीम कोर्ट अभी ने ज़ेर लिया। मुतालिया हमारे, अभी आज ही डिस्कस करेंगे। लेकिन कल जो जनाब इमरान खान साहब का जो खिताब था, जो वो भी अपनी आपका मिसाल वज़ीर आज़म आपके साथ, उसमें भी कई एक ऐसी पेचीदा उनके बयानात हैं जिसकी तशरीह मुझे चाहिए आपसे भी। और पेचीदा कामरान नहीं खान है, साहब बड़े पेचीदा। बड़े पेची नहीं, बड़े साफ साफ बयानात हैं। अच्छा हाँ, दो टोक किस्म के। अच्छा, खान साहब आपको खुशामदी सर कहते हैं। पहले ज़रा देख लीजिए कि इमरान खान साहब कल क्या फरमा रहे थे, आपका वज़ीर आज़म आपके साथ में बराह रास्त अवाम से गुफ्तगू करते हुए। 3 साल से लगे हुए हैं कि हम आ जा रहे हैं, तो कभी कोई बेरोज़गार सियासतदान कहता है मैं गिरा दूंगा गवर्नमेंट, कभी कोई कुछ कहता है। अब गई जी गवर्नमेंट, कल गई, परसों गई, और ये पब्लिक को निकालने की कोशिश कर रहे हैं। जो पब्लिक निकली है वो मेरे साथ निकली है। हाँ, महंगाई है, लोग तंग हैं, लेकिन आपके लिए नहीं निकलेंगे, क्योंकि आप निकल रहे हैं अपनी चोरी बचाने के लिए। ये भी टर्म पूरा करेगी, अगली भी टर्म पूरी करेगी ये हमारी पार्टी, अगली टर्म भी। ये भी आज मैं आपको कह रहा हूँ। मैं आपको एक और ज़रा एक ख़बरदार करना चाहता हूँ। अगर मैं गवर्नमेंट से बाहर निकल गया, मैं आपके लिए ज़्यादा ख़तरनाक हूँ। अभी तक तो मैं चुप करके या ऑफिस में बैठा होता हूँ और तमाशे देख रहा होता हूँ। मैं अगर सड़कों पे निकला है ना, तो आपके लिए छुपने की जगह नहीं होगी, क्योंकि लोग आपको पहचान चुके हैं कि ये जो लावा नीचे पक रहा है ये लोगों को सिर्फ आपकी तरफ दिखाना है, सड़कों पे निकलना है, और आप देखेंगे कि आप सारों को फिर कोई लंदन भाग रहा होगा, और कोई वो आगे बाकी लंदन भागे हुए बाकी भी उधर जा रहे होंगे। वो कहते हैं जी वो लंदन से आज आ जाएगा, कल आ जाएगा। हम दुआ करते हैं किसी तरह वो वापस आ जाए। वो वापस नहीं आने लगा, वो उसको पैसे से प्यार है। आज डील हो गई, कल डील हो गई, परसों डील हो गई, यहां से शोषे छोड़ता रहेगा कि पार्टी इंटैक्ट रहे। हम जी पाकिस्तान आएंगे, मैं तो इंतजार कर रहा हूं आप पाकिस्तान आए, प्लीज पाकिस्तान आ जाएं। कामरान खान साहब, अमूमन वज़ीर-ए-आज़म बड़ा ठहर के बड़े मुदल्लल तरीके से गुफ्तगू करते हैं। जो उनके जहन में बातें होती है उनको कम्युनिकेट करने का हुनर भी वो जानते हैं। लेकिन ये जो जुमले आपके खिदमत में हमने पेश किए, नाज़रीन के सामने रखे, इससे क्या लग रहा था? कुछ फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं, परेशान हैं, किसी दबाव का शिकार हैं, या बहुत पुरएतमाद होकर ये बातें कर रहे हैं? किसे सुना रहे थे ये पैगाम? उनका आपकी दानिश में किसके लिए था? देखिए, मैं थोड़ा सा तहफ़्फ़ुज़ रखता हूँ इस बात से, जो आपने पहला कलमा कहा कि वज़ीर-ए-आज़म अमूमन ठहरे हुए और मुदल्लिल अंदाज में गुफ्तगू करते हैं। अमूमन वज़ीर-ए-आज़म जज्बाती अंदाज में गुफ्तगू करते हैं, और इसीलिए कई बार वो ऐसी बातें कह जाते हैं कि जिसकी फिर बाद में तस्हीह की या तशरीह की ज़रूरत पड़ती है। दूसरी बात यह है कि जो गुफ्तगू होती है वो हालात की अक्कास होती है, और जाहिर है कि उसकी भरपूर तर्जुमानी उनके लहजे में और उस कंटेंट में है जो कि वो कल फरमा रहे थे। तो यकीनन जाहिर है कि वो एक दबाव का सामना कर रहे हैं, और मैं ये समझता हूँ कि वो कसीर जहती दबाव है जिसका उन्हें सामना है। और एक जानिब तो जाहिर है कि महंगाई का तूफान है जो कि इसमें उनकी बदकिस्मती भी शामिल है यकीनन, और वो बड़ा इस पे यकीन भी रखते हैं, सितारों पे और किस्मत पे और इन तमाम मामला पे। तो बहरहाल तेल की कीमतें बढ़ गई, इंटरनेशनल कमोडिटी प्राइसेस बढ़ गई, की दबाव की वजह से रुपए की कदर गिर गई, और उसकी वजह से पाकिस्तान में एक माशी बुरानी सूरत हाल और फिर महंगाई की एक बदतरीन सूरत हाल सामने आ गई। दूसरी जानिब उनकी हुकूमत जो है वो डिलीवर करने में यकीनी तौर पर वो नाकाम हो गई है। इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं। मुख्तलिफ मामला पे मसाइल अपनी जगह है, तो उस पर 100% चाहे हो ना हो, लेकिन बहरहाल शदीद मसाइल है। और आवाम की जो परेशानी है या मुश्किलात है उसमें उनसे इजाफा हुआ है, और इससे मुख्तलिफ अपोजिशन जाहिर है कि वो बात
गई वो साफ वादे लगता है। तो अपोजिशन इस वक्त किसी भी सूरत में उनको इस बात का मौका नहीं देना चाहती कि किसी दबाव के तहत या किसी अवामी सोचाल से उसकी हुकूमत को खत्म करे, क्योंकि जाहिर है कि इतनी मुश्किल सूरत हाल है, कोई भी जमात आके उस वक्त ये तो खास साहब खबरदार अलबत्ता वज़ीर-ए-आज़म किसे कर रहे थे? मैं ये समझता हूँ कि फिर मैंने कहा था जब कसीर जहती चैलेंजेस है तो खिताब भी उनका कसीर जहती है, और ये बात बहुत अहम है। इससे पहले भी बात आ चुकी है और लोग कहते हैं कि जाहिर है कि ये इमरान खान उस तरह जाने वाले नहीं हैं जैसे कि इससे पहले दूसरे कई वज़ीर आज़म गए। ख्याल यही है कि जाहिर है कि वो एक जज्बाती आदमी हैं, और अगर वो जिसकी उन्होंने तर्जुमानी की कि मैं बहुत ज्यादा खतरनाक हूँ, ये बात इससे पहले गर्दिश कर चुकी है। तो ये हम उन्हीं पे छोड़ते हैं कि वो खुद इसकी तफसील से बताएं कि वो उसका खिताब किससे है। बज़ाहिर बहरहाल वो अपोजिशन को मुखातिब कर रहे हैं। मैं पर्सनली ये समझता हूँ कि शायद वो मुख्तलिफ जो उनको चैलेंजेस का सामना है, या इस बात का इसरार है कि मुल्क को जरूरत इस वक्त जोड़ने की है, और जो मसाइल हैं वो एक जमाती जो हुकूमत है या एक जमाती इन्फ्लुएंस है वो उसको हल नहीं कर सकता। इसके लिए तमाम कौमी जमातों को किसी न किसी बुनियादी प्रोग्राम पे इकट्ठा होना पड़ेगा, और ख़ास तौर पे इस वक्त जो खित्ते की सूरत हाल है या माशी सूरत हाल है, शायद उनके जहन में ये बात है या वो सुनते रहते हैं कि सबको साथ लेके चलने की कोशिश करें, अपोजिशन को साथ लेके चलने की कोशिश करें। शायद वो उस पर झुंझला रहे हैं और इसीलिए शायद, और वो उससे एग्री नहीं कर रहे, इसीलिए वो कहते हैं कि अगर इस कशमकश के नतीजे में मेरी हुकूमत खत्म होती है तो मैं बहुत ज्यादा खतरनाक साबित हो सकता हूँ। एक दिलचस्प सी धमकी है जो कि कल उन्होंने दी। यानी वजीर आजम चौमुखी लड़ेंगे। वो मुझे मौलाना जफर अली खां का शेर याद आ रहा है कि मैं एक जिम्मेदार एक आप इतने मगर औजे सहाफत पर ये एक तुक्कल लड़ेगा आपकी सारी पतंगों से। वाह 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 वाह। तो ये जो तुक्कल है वजीर आजम का, ये जिम्मेदार अखबार के लिए था। हाँ जी, हाँ। तो ये तुक्कल जो है वो सारी पतंगों से लड़ेगा। तो आप समझते हैं कि वजीर आजम को इस तरह चौमुखी लड़नी चाहिए? जी, मैं ये समझता हूँ कि वजीर आजम क्या किसी को भी चौमुखी नहीं लड़नी चाहिए, और लड़ना ही क्यों चाहिए? पहली बात तो ये है कि आखिर क्या जरूरी है कि लड़ाई जाए? क्या बगैर लड़े कोई आप जद्दोजहद नहीं कर सकते, या कोई कामयाबी हासिल नहीं कर सकते, या कोई कशमकश में आप फाते नहीं हो सकते? अगर आपके पास फन है, हुनर है, और आपका इखलास है, खुलूस है, नियत है, तो आप बगैर लड़े जीत के दिखाए ना। और लड़ के भी और वो 5 फ्रंट पे लड़ेंगे तो आपका अपना ही नुकसान होगा, और 4 फ्रंट पे लड़ेंगे तो आपका अपना ही नुकसान होगा। और उस वक्त जबकि आप कमजोरी की सूरत हाल में, आप मजबूत सूरत हाल में तो नहीं है, अवाम में आपकी कोई वाह या जय तो नहीं हो रही है, अवाम में तो आप शदीद दबाव का शिकार हैं। मगर वजीर आजम एक फाइटर तो है ना, उनकी तो यानी पूरी जिंदगी जो बताती है कि वो थक के बैठते नहीं हैं, वो अपनी लड़ाई जारी रखते हैं। तो ये एक जो फाइटिंग स्पिरिट है उनकी, वो नजर आ रही है या कुछ घबराहट नजर आ रही है आपको? नहीं, ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि वो हार मानने वाले नहीं हैं, और वो एक फाइट बैक करने वाले शख्सियत हैं, और हमेशा जो है वो उसको करते हैं। मगर बुनियाद होनी बड़ी जरूरी है ना, और मैदान से हम आहंग होना, मौसम से हम आहंग होना, और जो तमाम कैफियत हैं उससे हम आहंग होना भी तो जरूरी है। अगर कुछ मुवाफिक नहीं है, कुछ आपके हाथ में नहीं है, तो आप जज्बे से लड़ सकते हैं, मगर एक उसकी यानी कि कोई लिमिट होगी ना कि किस हद तक आप लड़ सकते हैं, और आपके साथ कौन है और क्या उसकी तर्जुमानी हो रही है। कल वो ये बात कर रहे हैं, और आज उनके एहतसाबी नारा जो कि उनके इलेक्शन का और कामयाबी का सबसे बड़ा नारा था, वो उसका एक सबसे बड़ा सतून गिर गया। तो ये इसका मतलब ये कि मामला तो अंदर खराब है, बाहर तो नहीं खराब है ना। वो भी घबरा के इस्तीफा दे गए या दबाव में आके दे गए, या जो उन्होंने सब्ज़बाग दिखाए थे उसकी वजह से उन पर तनकीद हुई? ये भी तो होता है ना, बाज़ औक़ात बड़े दावे करते हैं आप
لیکن ان کا نتیجہ نہیں نکلتا. ابھی تو یہ بھی کلیئر نہیں ہے کہ دے گئے یا مانگ لیا گیا ان سے یا فارغ کر دیا گیا, رخصت کر دیا گیا. عمران خان حکومت میں دینے والا سلسلہ کم ہوتا ہے, وہ تو لینے والا سے یا جنبش ابرو سے فارغ ہو جاتے ہیں نا. ان گنت لوگ فارغ ہو گئے, تو اس میں کوئی یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ خود انہوں نے سوچا ہو کہ اب میں تھک گیا ہوں اور استعفیٰ دے دیا. ظاہر ہے کہ ان کے پاس جو مشن تھا, جو ان کو سونپا گیا تھا, جو کام انہوں نے اپنے سر لیا تھا, وہ تو میک اور بریک تھا عمران خان حکومت کی کامیابی کے لیے کہ وہ احتساب کو کامیاب کرائیں گے. تو اچھا ہوتا کہ آج جانے سے پہلے وہ, یا اگر ایسی کیفیت ہوتی تو وہ بتاتے کہ یہ وہ ملزمان ہیں جن سے ہم نے لوٹی ہوئی رقم وصول کی اور ان کو یہ سزائیں ہم نے کروا دی ہیں. یہ احتساب کے عمل میں سر کیا غلطی اور کہاں غلطی ہو, کیوں یہ بیانیہ کامیاب نہیں ہو سکا, اور کیوں جو ان کا ایک بڑا موٹیو تھا وہ فلاپ ہوا اور استعفیٰ دینا پڑ گیا ایک صاحب کو؟ پھر ایک تو میرے خیال میں نیت میں استحکام نہیں تھا, مستحکم نیت نہیں تھی. دوسری بات یہ تھی کہ حکومت کے اندر جو فیصلہ سازی تھی وہ چوچو کا مربع تھی, کہیں پر ان کی چلتی تھی, کہیں ان کی نہیں چلتی تھی, اور سیاسی سروائیول کے لیے پھر ان کو اپنی باغیں کہیں اور دینی پڑی, اور جب باغیں کہیں اور انہوں نے دی تو باغیں جن کے ہاتھ میں آئی انہوں نے پھر اس کو اسی انداز سے چلایا. اور یہ پھر کبھی مورخ لکھے گا کہ اس دوران جو ہے وہ احتساب اور سیاست اور اس سب کے معاملات کس طریقے سے آگے بڑھے ہیں. یہ ایک وہ چیپٹر ہے یا وہ ایک کتاب ہے جو کہ لکھی جانی باقی ہے, اور یقیناً وہ کوئی بہت ہی احسن تبصرہ نہیں ہوگا اس حکومت کے لیے جو آئی اسی لیے تھی کہ وہ احتساب کرے گی اور ملک میں احتساب کرے گی نہیں کرے گی, ملک میں کرپشن کا خاتمہ نہیں کرے گی تو کمی کرے گی. میں آپ شامی صاحب ہم سب اس بات کے گواہ ہیں کہ آج ملک کی کیا صورتحال ہے, اور کون سا ادارہ, کون سا ڈپارٹمنٹ, کون سا محکمہ ایسا ہے جہاں پر پہلے رشوت دے کے کام ہوتا تھا اور اب بغیر رشوت دیے کام ہو جاتا ہے. بہت بہت شکریہ جناب کامران خان صاحب. تو شامی صاحب سب سے پہلے آپ تو یہ فرمائیے نا کہ اب جب کہ شہزاد اکبر صاحب مستعفی ہو چکے یا استعفیٰ لے لیا گیا اور استعفیٰ قبول کر لیا گیا, اب پاکستان تحریک انصاف سرکار کا جو احتساب کا بیانیہ ہے جو کہ بڑی کور ویلیو تھی اس کی, وہ کہاں کھڑا ہوگا آنے والے 6 ماہ میں, سال میں؟ دیکھیں, تحریک انصاف کی حکومت نے ایک ایسی ذمہ داری اپنے سر لے لی تھی جو اسے لینی نہیں چاہیے تھی. دیکھیے, جو اس وقت نیب ہے, نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو, وہ ایک سب سے بڑا ادارہ ہے نا احتساب کا, اور وہ انڈیپینڈنٹلی کام کرتا ہے, یعنی ایک قانونی طور پر اور آئینی طور پر, اور یہ اس کی ذمہ داری ہے جو شکایت وہاں جائے اور وہ تحقیقات کرے, پھر مقدمہ عدالت میں آئے. اس میں حکومت کو تو فریق بننے کی ضرورت ہی نہیں, کیونکہ جب حکومت فریق بنتی ہے پھر وہ احتساب انتقام میں بدلتا ہوا نظر آتا ہے, یا جانبداری لوگوں کا اعتبار ختم ہوتا ہے اس سے. تو اس لیے یہ جو بیانیہ ہے وزیر اعظم کا, یہ ایک انہوں نے ایک اپنے آپ کو, یعنی کہنا چاہیے, یعنی چادر جو ہے اس سے باہر جو ہے ایک قسم کی ٹانگیں پسار لی. اور پاکستان کی تاریخ میں بار بار جو ہے سیاستدانوں کا جب احتساب ہوا ہے اور حکومت اس میں فریق بنی ہے تو وہ غیر مؤثر ہو گیا ہے. تو اس لیے اس کو نیب پہ چھوڑنا چاہیے تھا, اور نیب جانتی, عدالت جانتی, سیاست جانتی. ٹھیک. تو ایک بات, دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے, ادارے جو ہیں اپنا کام کرتے ہیں, کوئی برطانیہ میں, کوئی انڈیا میں, کوئی امریکہ میں, یعنی وہاں صدر یا وزیر اعظم جو ہیں وہ اس طرح کی صورتحال میں مبتلا ہی نہیں ہوتے, نہ دوسروں کو کرتے ہیں. اس کے لیے ضروری نہیں ادارے بھی ادارے تو موجود ہیں, طاقتور ہوں, امپاورڈ ہوں, فری. دیکھیں نا, ایک ایسا ادارہ جس کو اتفاق رائے سے جس کا چیئرمین بنایا آپ نے, تو اس لیے یہ سارا معاملہ جو, ایک بات. دوسری, اب آپ میں آپ بتائیے, جو وزیر اعظم نے خطاب کیا نا, انہوں نے کہا کہ بھئی وہاں تو مجھے بولنے نہیں دیتے پارلیمنٹ میں, تو جو ان کے دل میں تھا غبار بھرا ہوا سب وہاں سے نکالا. اب مجھے ایک ہمارے جو ایک ویور ہے شیخ محمد لئی گجرات سے, وہ صبح سے مجھے کئی بار فون کر چکے, اور انہوں نے باقاعدہ مجھے وہ بھیجا ہے پرچہ بھی, جو انہوں نے اس ٹیلی فون نمبر پر, وہ کہتے ہیں میں نے 357 بار کال کی اور کال نہیں ملی, ریکارڈ قائم کر دیا اور کال میری نہیں ملی.
انہوں نے کہا یہ چند کالیں ہیں جو پہلے ہی ان کو بس وصول کی جاتی ہیں. تو میں 357 بار ان کے پاس دستاویزی ثبوت ہے اس بات کا. یہ نوٹ فرما لیں جو لوگ وہاں پہ ہمارے دوست اندازہ لگائیں آپ نا, لوگوں کی بھی دیکھیں نا, لوگوں کا جوش و جذبہ دیکھیں وہ کس طرح ہے. یعنی لوگوں میں سوال کرنے کی جو امنگ بھری ہوئی ہے, اس کا 357 بار وہ فون جو ہے 9229900051 والا, اس پہ انہوں نے کال کی. یہ تو میرا خیال ہے ریکارڈ قائم کر دیا. دستیاب تاریخ کا ایک بڑا ریکارڈ ہے کہ 357 بار شیخ صاحب نے وزیر اعظم سے بات کرنے کی کوشش کی, لیکن آپ کے موجودہ نمبر جو تھا, مطلوبہ نمبر, وہ مسلسل نہیں ملا, انگیج مصروف تھا. تو چند جو ہے وہ جو کالیں جو ہیں وہ لی گئی ہیں. بہرحال ہم نے کہا بھی ہم اس کی تحقیقات تو نہیں کر سکتے, جو بھی خوش نصیب ہے ان کی کال مل گئی. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ سارا کام آپ ایک الزام لگاتے ہیں. سپریم کورٹ کا فیصلے دیکھ لینا, آج ہی جو فیصلہ ہے اس پہ آپ نے اتنا رگڑا لگا ہے شبیر اس کو, خورشید شاہ کو. آپ دیکھیں کتنے دن انہیں رہنا پڑا ہے, اور پھر کچی پکی چیزیں. یہ بالکل ایسی بات ہے جیسی آپ کی ایک پراپرٹی ہو اور مجھے اس کے اندر دھر لیا جائے کہ کیونکہ جامی صاحب کی صحبت میں بیٹھنے کا شرف مجھ سے حاصل ہوا ہے تو میری بے نامی جائیداد ان کے نام پر. اسی لیے نہ ہماری کوئی پراپرٹی نہ آپ کو دھرے گا. خاور گھمن صاحب السلام علیکم سر, خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. اب خاور گھمن صاحب کی پراپرٹی کو ہمارے نام لگا دی جائے, اسی لیے کہ آپ نے کال کی تھی ان کو, انہوں نے گفتگو کی تھی آپ سے. یہ طریقہ کار کیا ہے؟ قوم کو ایک ایسے بخار میں مبتلا کر دیا. ویسے وہ جو ججمنٹ آئی ہے نا منصور علی شاہ صاحب نے اور عمر عطا بندیال صاحب نے لکھی ہے, وہ پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے, اس پہ میں آتا ہوں. ساتھ ساتھ ہم نے محسن جا سے کتنی ججمنٹس آ چکی ہیں, ایک ایک کہا گیا ہے کہ 2 سال بعد نیب فائنل ریفرنس دائر نہیں کر سکا, مزید حراست میں رکھنا غیر قانونی اور بنیادی انسانی حقوق کے منافی. آپ دیکھیں خواجہ سعد رفیق کا معاملہ, شاہد خان عباسی کا معاملہ, احسن اقبال کا معاملہ, اب ان کا معاملہ, فواد کا معاملہ, یہ شہزاد اکبر صاحب والا معاملہ, چیخ کے عدالتیں کہہ رہی ہیں بھائی یہ کیا کر کیا رہے ہیں. دیکھیں نا, آپ جہاں نیب کے چیئرمین جو ہیں اپنی کارکردگی کا بہت ثبوت پیش کر 70% کنوکشن ہو رہی, درست ہے, اچھی بات ہے. لیکن بھائی آپ جو سیاسی مقدمات ہیں جب آپ ان میں الجھتے ہیں تو پھر آپ کا امیج بھی خراب ہوتا ہے. ٹھیک. اچھا گھمن صاحب السلام علیکم, یہ فرمائیں یہ شہزاد اکبر صاحب جو مشیر برائے احتساب ہیں, ان کے ساتھ کیا ہوا سر؟ استعفیٰ دیا انہوں نے خود سے یا استعفیٰ لیا گیا, اور وجوہات کیا سامنے اب تک آئی ہیں؟ اچھا, میری جامی صاحب 6 جنوری کو ملاقات ہوئی تھی پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ, کافی تفصیلی ملاقات رہی, اور وہاں پہ میں نے یہ سوال ان سے پوچھا تھا. اس کا نتیجہ تو نہیں نکلا یہ احتساب کا نعرہ لگا کے آئی تھی, اور ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلے 3.5 سال کے دوران کوئی بھی بڑا کیس اپنے منطقی انجام تک نہیں پہنچا. تو وہ ہم نے یاد ہوگا رپورٹ بھی کیا تھا, جی ہمارے پروگرام میں آیا تھا, تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ بالکل یہ ایک بہت بڑا فیلور ہے احتساب. ظاہر بات ہے احتساب کے حوالے سے جس طرح شامی صاحب نے بھی عرض کیا کہ جی نیب ہے تو نیب اپنا کام کرتا ہے. ویسے تو میڈیا کے اندر تاثر یہ ہم نے بنا دیا ہوا, جیسے ابھی بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ ایز ایس کے جی نیب کو عمران خان صاحب ایز اے پرائم منسٹر ڈرائیو کرتے ہیں. نیب نہیں, ہم نے نہیں بنایا, یہ خود حکومت نے بنایا ہے. اچھا, کانسٹیٹیوشنل ایک اس کو اٹونومی ہے, وہ اپنے طریقے سے حکومت نے بار بار یہ بات کہی ہے. اور انعام یہ جو کیا احتساب اکبر ہے, شہزاد اکبر صاحب نے, اور حکومت کے دیکھیے ایک بات سنیں گھمن صاحب, جب کوئی نیب کاروائی کرتا ہے یا ایف آئی اے کو کاروائی کرتی ہے, حکومتی وزراء پریس کانفرنسیں کرتے ہیں, لوگوں پہ الزامات لگاتے ہیں, وہ ساری چیزیں دہراتے ہیں, میڈیا ٹرائل کرتے ہیں. دیکھیں سر, وہ تو آپ دیکھیں اگر ان کے خلاف کوئی کیس آتا ہے یا کوئی ادارہ موو ہوتا ہے تو پھر اپوزیشن وہ بات کرتی ہے. یہ تو اپوزیشن سے فرق نہیں پڑتا, اپوزیشن حکومت نہیں ہوتی. اچھا, آ جاتے ہیں شہزاد اکبر صاحب کے حوالے سے جب یہ بات ہوئی تو مجھے 6 جنوری کو اگر میں یہ کہوں کہ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ شہزاد اکبر صاحب کے اب جو دن ہے اس پوزیشن کے اندر تھوڑے رہ گئے ہیں. میری آپ سے بریکنگ نیوز تو دے دینی چاہیے تھی آپ کو. اچھا, وہ سر بریکنگ نیوز آپ کو پتا ہے ہم ایسی بریکنگ نیوز نہیں دیتے کہ جو جب تک کنفرم نہ ہو جائے, لیکن میری اسیسمنٹ تھی اس وقت. اینی ویز جس کے بعد پھر اصل مسئلہ یہ ہے شامی صاحب کہ ایف آئی اے کا جو کیس ہے, جو حکومت خاص طور پر پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو کافی زیادہ پر امید ہیں کہ وہ جو شواہد سامنے آئے ہوئے ہیں ان کو آگے لے کے جانا ہے, اور اپنی جو ظاہر ہے ایف آئی اے گورنمنٹ کے اندر آتا ہے, اور ایف آئی اے کے پاس جو اختیارات ہیں وہ پرائم منسٹر صاحب اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ سارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں. تو
हुकूमत का ये ख्याल है कि शायद कोई नया बंदा लाया जाए जो कि वाइट कॉलर क्राइम के अंदर एक्सपर्ट हो, और ये जो खास तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग का केस है अगेंस्ट शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज, उसको थोड़ा सा वो जो है इफेक्टिवली आगे लेके जाना चाहते हैं। मुझे बुनियादी तौर पर ये वजह लग रही है एहतसाब के हवाले से। आपसे बात करने से कुछ देर पहले ही कुछ टिकर्स मैंने देखे हैं जिसमें ये कहा गया ज़राए के हवाले से कि गालिबन चंद रोज़ पहले उनसे कुछ अहम केसेस के ऊपर प्रेजेंटेशन ली गई, जो प्रेजेंटेशन में बात की गई और उसके बरक्स जो दस्तावेज़ात वज़ीर-ए-आज़म की खिदमत पेश की गई उनमें फ़र्क था। याद होगा जामी साहब के एक मुख्तलिफ औकात में जब शेख रशीद साहब से पूछा जाता था कि FIA के हवाले से, तो वो कहते थे कि वो मेरी डोमेन नहीं है, उसको जो है मोहतरम बैरिस्टर शहजाद इकबाल साहब अकबर साहब चला रहे हैं। तो वो सर्टनली उस हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब नाखुश थे। अब वो जो नया कौन सा बंदा आता है वो किस तरह आगे लेके जाता है इस सारे आप ये बताइए, शहजाद अकबर जो हैं उनको कोई और जिम्मेदारी सौंपी जाएगी या बिल्कुल आउट हो गए? फिल वक्त जो मेरे पास इतलात हैं, कोई मुस्तकबिल करीब के अंदर तो कोई ऐसी जिम्मेदारी उनके हिस्से में मुझे आती हुई नजर नहीं आ रही। लेकिन इसके साथ साथ मैं जरूर जामी साहब थोड़ा सा अगर आप तबसरा करने की इजाजत दे दें, क्योंकि थोड़ा सा हमारा भी ये अब बिल्कुल जनाब, आप इमरान खान साहब के आने से एक बात तो है, इमरान खान साहब आपको पता है कि वो सबसे मिलते हैं, सब उनके सवालों के जवाब देते हैं। आपको पता है लाहौर के मुकीम, रायबंड के मुकीम, तो यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में हमारे ऊपर पाबंदी थी, हमें तो हमारे से बात भी करने की हमें इजाजत नहीं हुआ करती थी, ना किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुलाते थे। तो वो खान साहब इस हवाले से है कि जो भी उनसे सवालात करें, जो भी आपने उनसे बात करनी है वो खुल खुला के बात करते हैं। ये जो कल का खास तौर पर उनका जो बयान आया है, मेरी इस हवाले से राय ये है कि उन्होंने तमाम अतराफ में, और ये एक वाज़ेह पैगाम भी जो आ दिया हुआ है, अपने जो कार्ड उन्होंने टेबल के ऊपर रख दिए हैं कि मैं तो करने वाला नहीं हूँ। अगर किसी के भी ज़हन में कोई ख्वाहिश है कि एज एफ के जी वो मुझे इक़्तिदार से बाहर निकाल के, या वो ये समझते हैं कि अमन की चैन की बांसुरी बजाएगा, वो नहीं होने दूंगा, पैसा हरगिज़ नहीं होने दूंगा। वो मेरे ख्याल में बड़ा बत्ती एक उन्होंने बयान दिया। वो पंजाबी में कहते हैं ना कि वो जो कहते हैं कि बाद में अगर कोई मौका याद आ जाए लड़ाई के तो वो फिर आपने मुंह पे मार लेना चाहिए। तो वो मेरे ख्याल में खान साहब खावर ये कहीं ऐसा तो नहीं था, मुख्तसर फरमाया, ब्रेक भी आ गई, कि वो जो पंजाबी में ही कहते हैं मुहावरा है कि जी बेटी को सुना के शायद बहू को सुनाना, समथिंग लाइक दैट। सर मैं वही बता रहा हूँ कि ये एक जिसको हम कहते हैं हमारे पत्थर ये ख्याल है कि बेटी को कहती हूँ और ये मोहम्मद साहब एग्री कर रहे हैं, मगर असल बात ये चारों तरफ उन्होंने पैगाम पता नहीं बेटी कौन है, बहू कौन है, अब बाबा कौन है, वो कह रहे हैं कि और ये क्या है, ससुराल क्या है, ये आपका उम्दा तबसरा है गुमान साहब, इसके लिए आपका क्या है, ननिहाल क्या है, क्या दाग का शेर है। हमने उनके सामने अव्वल तो खंजर रख दिया, फिर कलेजा रख दिया, दिल रख दिया, सर रख दिया। अल्लाह, अब भाई बात ये है। लेकिन इसमें एक थोड़ी सी बारीक पहलू तवज्जो तलब ये भी है, हालांकि ब्रेक आन पहुंची है, कि जब भी कोई शख्स को एहतजाज करना चाहे, तो यहाँ हमारे यहाँ मुल्क में जब भी एहतजाजी तहरीकें उठी हैं या ऐसी कोई मूवमेंट्स चली हैं, तो उसमें और भी अनासिर कारफरमा होते हैं। तो आप कुछ खास हवाओं होते हैं, होंगे, बाद औक़ात बाद में आते हैं, बाद औक़ात हमारे वामे होते हैं। हम भी तो लोगों को यानी एक डराते रहते हैं ना, ख्वाब दिखाते रहते हैं। हवाओं के मुखालिफ आप अच्छा, मगर आप ये देखिए भुट्टो साहब ने भी कहा हमाला रोएगा, हमाला, तो फिर अल्ताफ गौर साहब ने डॉन का आजारिया लिखा था, पहाड़ नहीं रोते, पहाड़ नहीं रोते। एक ब्रेक नाज़रीन, इसी गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। तो शामी साहब, वज़ीर-ए-आज़म के बयान पर आज शेख रशीद साहब ने बात की। उन्होंने कहा अगर इमरान खान साहब ने बाहर निकल कर ख़तरनाक होने का कहा है तो फिर क्या हो गया है, हम सब कहते रहते हैं। और वज़ीर-ए-आज़म साहब ने अपने ख़िताब में महंगाई की बात की, बिलखुसूस नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब के बारे में उनके जो ख़यालात दिल में वो खुलकर उन्होंने बयान किए, और ये तक कह दिया कि अदालतों को चाहिए कि रोज़ाना समाअत करके शहबाज शरीफ का मामला ख़त्म कर दें। अदालतों में दरख्वास्त दें, यानी ये जो अदालत है उसमें आप दरख्वास्त दें कि रोज़ाना समाअत करें। और फवाद चौधरी साहब ने ये कह दिया आज कि जी लाइव नशर किया जाए, ये वो भी दरख्वास्त दें जाके अदालत में। ये सारे मुकदमे लाइव नशर होने चाहिए। इसमें क्या है, जो आप चाहते, अदालतों के बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अज़हार ख्याल करने से आपका काम नहीं हो सकता। सही, एक बात। दूसरी बात मैं बताऊँ कि हमारे जो कैप्टन उमैर मी हैं वो कहते हैं कि शहजाद अकबर जो है जल्द पाकिस्तान से चले जाएंगे।
पता नहीं है यार अल्लाह करे यहीं रहे, हमें उनको कोई दिलचस्पी नहीं है उनको भेजने से, नहीं, वो क्यों उनका भी वतन है पाकिस्तान। और एक शराफत अजीज साहब हैं, वो मुझे कहते हैं मैंने 331 बार टेलीफोन किया है, अच्छा, मेरी कॉल नहीं मिली। शेख साहब ने 357 बार कॉल की और ये इन्होंने 331 बार। और असदुर रहमान खान साहब कहते हैं कि क्या डोनाल्ड ट्रंप के नक्शे कदम पर चलते हुए फिर इनके हामी जो हैं वो भी कहीं हमला चमला कर देंगे? अल्लाह अकबर। अच्छा खान साहब के, अच्छा नहीं, अल्लाह ना करे हमारे यहाँ ऐसी कोई सूरत। एक बात मैं जवेद साहब भी लंदन से ये हमारे जो तारिक कमाल काजी साहब बड़े सीनियर एडवोकेट है सुप्रीम कोर्ट के, बहुत बड़े वकील हैं, और उन्होंने मुझे टेलीफोन के कहा भाई आप जरा वजीर आजम का हलफ उठा ले कॉन्स्टिट्यूशन से। जो वजीर आजम उठाते हैं, जब वजीर आजम हलफ उठाते हैं अपना ओहदा संभालते हैं, उसमें क्या है? उसमें जो दस्तूर का आर्टिकल 91 है 91 उसके ज़ैली शिका 5 ये वजीर आजम का हलफ है। उसके दो फिक्रे मैं आपको सुनाता हूँ। वो कहते हैं वजीर आजम ने कहा, देखिए एक लीडर ऑफ द अपोजिशन के बारे में कि वो कौमी मुजरम है, मैं उससे बात नहीं करूँगा। जी, उन्होंने कहा कि अगर मैं उनसे मुजरमों से मुफाहमत करूँगा तो ये कौम से गद्दारी करूँगा मैं। कुछ भी आप संगीन मुकदमा हो किसी पर, जब तक अदालत फैसला नहीं देगी आप उसको मुजरम करार नहीं दे सकते। और वो भी वोट लेके, लीडर ऑफ द अपोजिशन भी वोट लेकर उस ऐवान में पहुंचा है। शहबाज शरीफ को मैं कौमी मुजरम समझता हूं, ठीक है ना? वो आप हलफ में क्या लिखा हुआ है जरा सुनिए आप, बाकी बात छोड़ दी, कि मैं अपने जाती मुफाद को अपने सरकारी काम या अपने सरकारी फैसलों पर असरअंदाज नहीं होने दूंगा। ये तो हलफ में बोला जाता है कि मैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर को बरकरार रखूंगा, उसका तहफ़्फ़ुज़ और दिफा करूंगा, और ये कि मैं हर हालत में, अल्फाज बोला करें, हर हालत में हर किस्म के लोगों के साथ बिला खौफ व रियायत और बिला रग़बत व अनात कानून के मुताबिक इंसाफ करूंगा। कानून के मुताबिक बिला खौफ व रियायत, बिला रग़बत व अनात, हर किस्म के लोगों से, खा वो अपोजिशन की किस्म के हों, खा वो नून लीग की किस्म के हों, खा वो MQM की किस्म के हों, या कलदम तंजीमें हों, या उनको तो छोड़े ना, वो तो असेंबली में मौजूद नहीं है ना। वो जो लोगों के नुमाइंदे उनकी बात कर रहे हैं। एक नया नुक्ता निकला है ना, कलदम तंजीमों से तो बात करने को आप तैयार हो जाते हैं। कलदम को छोड़े, कलदम तंजीमों से आप बात करने को तैयार हो जाती है। और यहाँ जो जिनके हाथ खून से रंगे हुए, वो मुजरिम नहीं है, उनको जो मुजरिम है, मगर इसको ये कहते कानून के मुताबिक इंसाफ करूंगा। देखिए इंसाफ जो है ना वो होता ही कानून के मुताबिक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बड़ी एक अजब नुक्ता है, कहा जब मैं किसी मुकदमे का फैसला करता हूं, अब तो मैं गवाहियों के मुताबिक फैसला करता हूं, जो एविडेंस मेरे सामने आती है, यानी एब्सोल्यूट इंसाफ नहीं है कोई चीज, आप इल्हामी इंसाफ कोई चीज नहीं है। आपके सामने जो गवाही पेश होगी ना, उसकी बुनियाद पर आप फैसला करेंगे मुकदमे का। आप ये नहीं कह सकते कि ये मैं इससे बालतर होकर फैसला करूंगा। तो आईन कहता है मैं कानून के मुताबिक इंसाफ करूंगा। तो वजीर आजम इन अल्फाज पर गौर करें, अपना हलफ पढ़ें, फिर अपने जो कुछ उन्होंने फरमाया है उस पर गौर करें और देखें कि वो कहाँ खड़े हैं, और मेरी बात मान लें, एक हफ्ते की छुट्टी ले लें, क्या करें, नथिया गली चले जाएं, आराम फरमाएं, बर्फबारी देखें और रिलैक्स करें, और बल्कि अपने आसाब जो हैं उनको सुकून दें। ठीक। अदर जावेद साहब, ये शहजाद अकबर साहब को चूँकि हम जिक्र कर रहे थे, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में, आप लंदन जा पहुँचे, सुना दोबारा
پتہ نہیں یہ اب کبھی لندن میں ہوتے ہیں، کبھی لاہور میں ہوتے ہیں، کبھی کس سے ملتے ہیں. اس دفعہ تو ہم نے ان کے لیے برنچ کیا، اس میں بھی یہ غائب ہو گئے، آ نہیں پائے، غائب ہو گئے. کہتے مجھے فلو ہو گیا. انہوں نے کئی اور اہم برنچز کرنے تھے. اچھا، یہ میں آپ کو اندر وہاں چلے گئے، وہاں اندر خبر دیتا ہوں ہمیں قربان کر کے. ہاں جی. اچھا حضرت جاوید صاحب یہ فرمائیں، یہ NCA جو برطانوی ایجنسی ہے، پھر وہ ڈیوڈ روز، وہ اخبار، اور پھر شہزاد اکبر صاحب، یہ تو کہانی وہاں سے ایک بڑے ہائی لائٹ ہو کے شروع ہوئی تھی، تو اس کا کتنا کردار ہو سکتا ہے؟ ان کا بھی حصہ ہے گویا جی. یہ بھی تشکیل و تکمیل فن میں نہیں، یہ جو بھی حفیظ کا حصہ ہے، ہاں، وہ نصف صدی کا قصہ ہے، نشانے پر تھے. یہ بھی 2-4 برس کی بات نہیں. جی ہاں، یعنی اظہر جاوید کے نشانے پر تھے شہزاد اکبر، اور یہ ان کے نشانے پر ہوں گے پھر. یہ کہا یہ بھی دیکھتے. جی اظہر. بہت شکریہ جامی صاحب اور شامی صاحب آپ سے معذرت، وہ میں نے آپ کو ایکسپلین کر دیا تھا. دوسرا نہیں، وہ کہتے ہیں کہیں اور چلے گئے تھے آپ. نہیں، اس وقت کہیں اور نہیں گیا، یہ میرا خیال ہے انہوں نے غلط فہمی ہو گئی جامی صاحب کو. آپ کے سامنے تو ہم دیکھیں، ہماری انٹیلیجنس پہ ڈاؤٹ نہ کیجئے گا، پہلے بات کریں، یہ بعد میں پروگرام میں بات کرتے ہیں. اچھا جی، اچھا، اب بات یہ ہے کہ جو شہزاد اکبر صاحب تھے، ان سے جب یہ NCA والا معاملہ بھی آیا تھا، انہوں نے 2 وعدے کیے تھے عمران خان صاحب سے. انہوں نے ایک تو کہا تھا کہ جو شہباز شریف ہے اسے میں برطانیہ میں جو ہے ایک جو معاملات ہیں ان میں اس کو میں کنوکٹ قرار دلواؤں گا، اور جس کی ایک کڑی ایک اخبار کی سٹوری بھی تھی. دوسرا انہوں نے یہ کہا تھا کہ نہیں، وہاں سے تو بری ذمہ ہو گئے شہباز شریف صاحب. وہی بیان کر رہے ہیں. یہی تو میں کہہ رہا ہوں، بلکہ لگ گئی ان کو. وہی بات کر رہے ہیں. ریلیٹڈ ایک اور اہم خبر آ رہی ہے اگلے چند دنوں میں، جس کی وجہ سے شہزاد اکبر صاحب نے جلدی میں استعفیٰ دیا ہے. اگر وہ چند 1-2 دنوں میں وہ جب خبر سامنے آئے گی جس میں شہباز شریف کی بے گناہی کے اور بڑے ثبوت آئیں گے، تو شہباز اکبر صاحب کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو جاتا. شہزاد اکبر صاحب جو فرماتے تھے کہ شہباز شریف کا NCA کے اس کیس سے کوئی تعلق نہیں، اس کا سلمان شہباز کا، اس کے اور ثبوت آ رہے ہیں کہ یہ سارا جو کیس یہاں پہ رکھا گیا NCA میں، وہ صرف اور صرف اس کا ٹارگٹ شہباز شریف تھے، اور شہباز شریف کو نشانہ بنانے کے لیے NCA کی طرف گیا، NCA انہوں نے کلین چٹ دی. اگلے 2-3 دن میں یہ معاملات بھی سامنے آ رہے ہیں. آپ کے خیال میں شہباز شریف جو ہیں وہ بجلی بن کے گر پڑے ہیں احتساب اکبر صاحب پر؟ شہزاد اکبر صاحب، شہزاد اکبر صاحب، سوری، شہزاد اکبر صاحب نے کیا حکومتی خرچے پہ یہاں پر جو ابھی بھی انہوں نے جس طرح حکومتی ذرائع مبینہ طور پر. جی اظہر جاوید صاحب، اب آپ ان بیچاروں کو کمزور سمجھ کے نا ان پہ اس طرح سر، میں اس وقت بھی دعویٰ کیا تھا، اور میں نے دعوت دی تھی کہ میرے خلاف یا لنڈن کی کورٹ میں دعویٰ جو ہے مجھے کورٹ میں لے کے جائیں. انہوں نے میری خبر کو جھٹلایا تھا، تو میں ابھی تک تو انتظار کر رہا تھا کہ شاید برطانیہ کی کورٹ سے مجھے کوئی نوٹس ملے، لیکن وہ مجھے نوٹس دینے کی بجائے خود پتلی گلی سے نکل لیے. اور انہوں نے جو ہم اس وقت کہا گیا، ایک میڈیا مہم چلائی گئی، تو ہمارا وہ جو خبر تھی. صاحب یہ موضوع تو تفصیل طلب تھا، لیکن آج چونکہ خاور گھمن صاحب اور کامران خان صاحب سے گفتگو ہو گئی پہلے حصے میں، تو وقت کی کمی تھی. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے پوائنٹ تو اسٹیبلش کر دیا. چلو شہزاد اکبر صاحب دیکھیے، بہت اچھی 4 خبر بھائی، دیکھیے اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. بہت اچھی 4 خبریں، بہت اچھی. ایک تو ہماری ایسی خبر، ایسی 4 خبریں سر کہ دل خوش ہو. عائشہ ملک جی، انہوں نے حلف اٹھا لیا، سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج کا انہوں نے حلف اٹھایا، پھر بینچ میں بیٹھی چیف جسٹس نے کہا یہ جناب اپنے میرٹ پہ منتخب ہوئے. تو جسٹس عائشہ ملک زندہ باد، ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں. دوسری خبر ہے سر کرکٹ کے میدان سے، جہاں پچھلا جو برس ہے، گزرا برس، وہ بے شمار کامیابیاں اور بے شمار ایوارڈ لے کے آیا بابر اعظم کھلاڑیوں کے حصے میں. کئی ایک سر، مثلاً بابر اعظم جو ہیں ان کے حصے میں 4 ایوارڈز آئے ہیں. ایک تو یہ نمبر 1 ODI بیٹر بلے باز، جی. پھر یہ جوائنٹ ٹاپ، دنیا میں دھاک بیٹھ گئی، وہ شاہین افریدی ہیں. نمبر 1 ODI بیٹر یہ قرار پائے. پھر یہ جوائنٹ ٹاپ رینک T20 بیٹر قرار پائے. اب بیٹسمین ہی بیٹر کہا جاتا ہے کیونکہ خواتین بھی کھیلتی ہیں. پھر نمبر 3 ICC مین T20 جو ٹیم بنی کہ پوری دنیا کے بہترین کھلاڑیوں کو T20 کے میدان میں اکٹھا کیا جائے، تو اس ٹیم کے یہ کپتان مقرر کیے گئے پرفارمنس کی بنیاد پر. اور نمبر 4 ICC ODI جو ون ڈے انٹرنیشنل 1 روزہ میچ ہوتا ہے، اس کی بھی جو انٹرنیشنل ٹیم بنی جس کا انتخاب کیا گیا، یہ اعزاز ہوتا ہے، اس کے بھی یہ کپتان قرار پائے. اور اس کے علاوہ محمد رضوان جو ہمارے وکٹ کیپر بلے باز ہیں، یہ T20 پلیئر آف دی ایئر قرار پائے ہیں. پچھلے برس انہوں نے دھواں دھار بلے بازی کی. اور شاہین شاہ افریدی جو لیفٹ آرم بالر ہیں، یہ ICC پلیئر آف دی ایئر مجموعی طور پر یہ قرار پائیں. اور ایک سر گارفیلڈ سوبرز، ان کے اعزاز میں ایک ٹرافی اور یہ میڈل جاری کیا جاتا ہے جو ان کے حصے میں آیا ہے. یہی نہیں بلکہ فاطمہ ثنا، ہماری ایک بچی بہن، جو کہ ICC نے انہیں ایمرجنگ وومنس کرکٹر آف دی ایئر قرار پایا ہے. ابھرتی ہوئی نوجوان کھلاڑی کا ایوارڈ ان کے حصے میں گیا. تو ان گنت کامیابیاں جو پاکستان
के हिस्से में जो एजाज़ात आए हैं इन सब को मुबारक और इनका शुक्रिया भी कि इन्होंने नाम रोशन किया पाकिस्तान का। खुर्शीद साहब वाला मामला रह गया है, तफसील से खुर्शीद शाह साहब के मामले पे कल गुफ्तगू करनी चाहिए, बहुत तकलीफ काटी उन्होंने, वो उनका पूरा फैसला, क्योंकि अभी हमें खबर मिली थी प्रोग्राम से थोड़ी और क्योंकि मामला सारा यही है, हामिद की पगड़ी महमूद के सर। एक ब्रेक नाज़रीन यहाँ पर। नाज़रीन इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त यहाँ ख़त्म हुआ। चाहता है आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।